नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरी अल्लाह सुब्हानो ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी की ज़िंदगी के बारे में बताऊंगी। बच्चों, आपको मालूम है, याद होगा ना, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब एक गरीब आदमी थे। इसलिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए तो उन्होंने एक चरवाहे का काम शुरू किया। बच्चों, आपको मालूम है चरवाहा क्या होता है। चरवाहा वो होता है जो बकरियों को खाना खिलाने के लिए लेकर जाता है और इसकी देखभाल करता है। प्यारे बच्चों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का की बकरियों को शहर से बाहर घास चराने के लिए लेकर जाया करते थे। आपको मालूम है, जब हम मैदान में जाते हैं या खुले आसमान के नीचे, तब हम फितरत से, कुदरत से, कायनात से करीब होते हैं। हम कायनात की हर चीज़ पर गौर व फिक्र कर सकते हैं। आसमान की खूबसूरती, ऊंचे ऊंचे पहाड़ और दिलकश खूबसूरत वादियों के बारे में सोचते हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वालों की बकरियां चराने के लिए बाहर लेकर जाते तो बकरियां कई कई घंटे घास चरती रहती थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िंदगी के बारे में सोचते थे। आप ज़िंदगी बनाने वाले के बारे में सोचते थे कि इस ज़िंदगी का खालिक कौन है। इस ज़िंदगी के वजूद के बारे में सोचते थे और ये सोचते थे कि ज़िंदगी के बाद क्या होगा। बकरियां चराने से इंसान सब्र सीखता है, क्योंकि बकरियां और भेड़ घास चरते चरते आहिस्ता आहिस्ता चलने में बहुत टाइम लगाती हैं। बकरियां कभी रुक जाती हैं, कभी खेलने लगती हैं, कभी लड़ने लगती हैं। इस सब सूरत हाल में चरवाहे को सब्र करना होता है। चरवाहा बकरियों और भेड़ों से बातें तो नहीं कर सकता ना, कि चलो चलो जल्दी करो, देर हो रही है। कुछ भी ऐसा नहीं कह सकता, बल्कि बकरियां अपने वक्त पर ही काम करती हैं। बकरियां चराने से इंसान जिम्मेदारी भी सीखता है और बकरियों को कुछ भी होगा तो उसे इसका जवाब भी देना होता है। बकरियों को सुधारना, इनको एक जगह पर रखना बहुत मुश्किल काम होता है। नबियों को चरवाहा बनाने में ये हिकमत है कि जब नबी बकरियों को रहनुमाई करना सीख जाते हैं तो इनके लिए इंसानों की रहनुमाई आसान हो जाती है, क्योंकि आगे जाके नबियों ने कौम की जिम्मेदारी उठानी होती है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े हुए, बहुत ईमानदार, सच्चे और मेहनती पहचाने जाते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल की हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला तिजारती सफ़र शुरू किया। बच्चों, आपको मालूम है तिजारत किसे कहते हैं। तिजारत का मतलब है सामान खरीदना और बेचना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला तजारती सफ़र हज़रत ख़दीजा के लिए मुल्क शाम के लिए किया। हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक इज़्ज़तदार और मालदार ख़ातून थी। जब हज़रत ख़दीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और अच्छे अखलाक के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने ज़्यादा पैसों के बदले अपने माल के लिए, तिजारत के लिए भेजा और आपके साथ अपना ग़ुलाम मैसरा को आपके साथ भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सफ़र में बहुत खुश थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना काम अच्छे तरीके से निभाया, बल्कि सारा सामान बेच दिया, अच्छे दामों बेच दिया। आपको बहुत नफ़ा हुआ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आए तो हज़रत खदीजा ने अमानत और बरकत का ये हाल देखा तो हैरान रह गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो ग़ुलाम थे ना, मैसरा, उन्होंने आपके अच्छे अखलाक और बुलंद करदार सच्चाई और ईमानदारी का के बारे में बताया और धूप में दो फरिश्तों के साया करने का हाल भी बताया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने महसूस किया जो वो चाहती थी वो उन्हें मिल गया। जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर की,
اس سے پہلے بڑے بڑے سردار حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن آپ نے سب کو انکار کر دیا تھا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی سہیلی کو بھیج کر شادی کی خواہش کا اظہار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حیران بھی تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا بہت احترام کرتے تھے۔ انہوں نے اپنے چچا ابو طالب کو بتایا تو آپ کے چچا بھی بہت خوش ہوئے۔ آپ کے چچا نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے چچا حضرت عمر بن اسد کو پیغام بھیجا۔ بات طے ہو گئی، بہت اچھی تقریب رکھی گئی اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست اور رشتہ دار شامل تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر میں 20 اونٹ دیے، کہا جاتا ہے کسی ایک روایت میں ہے کہ 6 اونٹ دیے۔ شادی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 25 سال تھی اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر 40 سال تھی۔ حضرت خدیجہ دولت نسب کے لحاظ سے قوم کی بہترین خاتون تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پہلی شادی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوئی۔ ان کی وفات تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دوسری خاتون سے شادی نہیں کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے بچپن ہی میں فوت ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں بڑی ہوئیں، اسلام کا زمانہ دیکھا، مسلمان ہوئیں اور ہجرت بھی کی۔ بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کے نام یہ تھے: قاسم، زینب، رقیہ، کلثوم، فاطمہ اور عبداللہ۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال ہوئی تو اس وقت ایک سیلاب آیا جس سے خانہ کعبہ کی دیوار پھٹ گئی اور یہ دیوار خانہ کعبہ میں آگ لگ جانے سے کمزور ہو گئی تھی۔ قریش والوں نے اسے دوبارہ تعمیر کرنا شروع کر دیا تھا۔ کعبہ کی تعمیر سے پہلے حجر اسود کو اپنی جگہ پر رکھنا تھا۔ حجر اسود کو کعبہ کی دیوار میں رکھنا بہت اہم تھا اور باعزت بھی تھا، اس لیے قریش کے مختلف قبیلے آپس میں جھگڑا کرنے لگے کہ کون حجر اسود کو کعبہ کی دیوار میں رکھے گا۔ آخر یہ فیصلہ ہوا کہ جو کوئی بھی صبح سب سے پہلے مسجد حرام میں داخل ہوگا وہ جو فیصلہ کرے گا مان لیا جائے گا۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ مرضی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے داخل ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے پہلے مسجد حرام میں داخل ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر سب بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امین ہیں، ہم آپ سے راضی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر میں حجر اسود کو رکھا اور سب سرداروں سے کہا کہ ایک ایک کونا پکڑ لیں اور اوپر اٹھائیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ جب چادر حجر اسود کی جگہ پر پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اٹھا کر مکہ کی دیوار پر رکھ دیا۔ اس دانائی سے اس صورتحال کو آسان بنا دیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے نرم مزاج، سب سے خوش اخلاق، سب سے ایماندار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام صادق یعنی سچا، امین یعنی امانت دار رکھا تھا۔ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درد مندوں کا بوجھ اٹھاتے تھے، دوستوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھتے تھے، مہمانوں کی میزبانی کرتے تھے، سچ یہ ہے کہ مظلوم کے ساتھ کھڑے رہتے تھے۔ پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا۔ انشاءاللہ ملیں گے ہم نئی ویڈیو کے ساتھ جس میں آپ کو بتاؤں گی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی رسول اور نبی بن کر کیسے گزری۔ جب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔